कितना मर्तबा है। नबी पाक साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी जब उम्र मुबारक 53 साल हुई, 53, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आपको हिजरत का हुक्म हुआ। सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ आपने हिजरत फरमाई और मदीना तैयबा तशरीफ़ ले गए। आप अहबाब जानते हैं बखूबी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई उस वक्त किस तरह के हालात और वाक़यात थे। आप अकेले तशरीफ़ ले गए सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ, और पीछे आपके घर वाले अहलो अयाल मक्का ही में थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा के साथ, जिनमें हज़रत ज़ैद बिन हारसा, हज़रत अबू राफ़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और बाज़ कुतुब में आता है कि इन सहाबा को हज़रत अली की क़यादत में मक्का रवाना किया और फरमाया कि जाकर वहाँ से मेरे अहलो अयाल को मदीना तैयबा लेके आ जाओ। आपके हुक्म की तामील करते हुए ये काफ़िला हज़रत अली की क़यादत में मक्का से मदीना तैयबा पहुँचता है। और उस वक्त सैयदा तैयबा ताहिरा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र मुबारक 15 से 18 साल के दरमियान है। और जब बच्ची इस उम्र में हो तो फिर रिश्ते आते हैं, निकाह के पैगामात आते हैं। इसी तरह नबी पाक साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास निकाह के हवाले से, रिश्ते के हवाले से बड़े पैगामात आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को भी इस बात में जवाब नहीं दिया, बल्कि ये कहकर आपने उनको रवाना फरमा दिया कि इस बात का आप इंतज़ार फरमाएं, जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से हुक्म आएगा वैसे ही ये फैसला फरमा दिया जाएगा। चुनांचे उम्मे ऐमन और कुछ सहाबा ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को ये मशवरा दिया कि आप नबी पाक साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हो जाएं और अपने हवाले से आप अर्ज़ करें। आप शर्माते थे, झिझक होती है, ज़ाहिरी बात है, अपने हवाले से कोई बंदा तो नहीं कह सकता है। तो बारकैफ आपने हिम्मत की और नबी पाक साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ गुज़ार हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए और उसके बाद आपने अपनी बेटी से सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मर्ज़ी पूछी कि बेटा आपकी इसमें क्या मर्ज़ी है, आप क्या कहती हैं। तो आप खामोश रहीं, जिससे आपने ये नतीजा अखज़ किया कि बेटी अगर इस मामले में खामोश रहे तो उसकी रज़ा समझी जाए। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मशवरा किया, पूछा कि ये फ़ैसला मैं अगर करूं तो इस बारे में आप क्या राय देते हैं। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे मुनासिब रिश्ता कोई और हो ही नहीं सकता। भाई अब यहाँ बड़ी काबिल गौर बात है, आज हम अपने ख़ानदानों से कट कर शहर के अंदर शिफ्ट हो गए हैं। शहर में सहूलतें हैं, गाँव में सहूलतें नहीं हैं। एक नज़रिया है, सहूलतें क्या हैं, पानी भी नहीं यहाँ मिल रहा है, गैस भी नहीं मिल रही है, बिजली भी नहीं है, 18-18 घंटे की लोड शेडिंग, और ख़ानदान से कट कर हम शहरी बन गए हैं, सहूलियात में आ गए हैं। और ना ही यहाँ पर सांस लेने के लिए ताज़ा हवा मौजूद है, धुआं, जगह जगह कचरा ढेर पड़े हुए हैं। और ख़ानदान से हम कट कर जब हमारी औलादें जवान होती हैं तो फिर हमें रिश्ता नहीं मिलता है। बेटी वाले लड़के को तलाश कर रहे थे और लड़के वाले कोई लड़की तलाश कर रहे होते हैं कि हम ख़ानदान के अंदर नहीं जाना, उनसे जान छुड़ा के हम यहाँ पे आए, अब वहाँ क्या जाना है। फिर एक अलमिया ये है कि हम बेटी से मर्जी नहीं पूछते हैं, हम इंसल्ट फील करते हैं कि मर्जी नहीं पूछनी है, बेटी की क्या जरूरत है वो बाप के आगे बोले, जैसे बाप करेगा। ठीक है, आपकी औलाद है, लेकिन नबी पाक साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है और आपने जो उम्मत को पैगाम दिया कि बेटी से उसकी मर्जी पूछ लेनी चाहिए। और दूसरा, फिर अगर हम ये हिम्मत करके पूछ भी लेते हैं तो अपने अजीजों से, दोस्तों, अहबाब से मशवरा नहीं लेते रिश्ते के हवाले से।
میری بیٹی ہے، میں نے پالی ہے، بوسی ہے، بڑی کی ہے، چھوڑیں ان سے کیا پوچھیں، یہ کون ہوتے ہیں؟ بھائی کیا پتا کہ جس بندے کے ساتھ جس گھرانے میں آپ اپنی بیٹی دے رہے ہو، آپ سے زیادہ آپ کا بڑا بھائی ان کو جانتا ہو کہ وہ کس طرح کے لوگ ہیں، کتنے لالچی ہیں یا کتنے اچھے ہیں۔ ابھی شروع میں آپ کا پالا پڑا ہے، بعد میں آپ کو پتا چلے گا۔ تو نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی سے اس کی مرضی پوچھی، پھر اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے مشورہ کیا کہ کیا آپ اس بارے میں رائے دیتے ہیں، مشورہ دیتے ہیں کہ میں بیٹی کا رشتہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کر دوں؟ تو آپ نے فرمایا کہ ان سے مناسب کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ بیٹی سے پوچھا بھی جائے اور اپنے عزیزوں سے، دوست احباب سے مشورہ بھی کیا جائے۔ جب یہ کام نہیں کرو گے نا تو پھر ساری زندگی پچھتاؤ گے۔ یہ پوری زندگی کے فیصلے ہوتے ہیں، یہ کوئی مہینے، 2 مہینے، 6 مہینے، سال کی بات نہیں، یہ ساری زندگی کا فیصلہ ہوتا ہے۔ آپ نے تو دے دیے، بیچاری وہ پتہ نہیں کس کرب میں اپنی زندگی گزار رہی ہوگی۔ تو وہ کہتے ہیں نا بزرگ لوگ کہ گھوڑے کو دوڑا کے پیر کو آزما کے، تو میں کہتا ہوں کہ رشتہ کرنے سے پہلے، نکاح کرنے سے پہلے ایک دوسرے کو تھوڑا وقت دیجئے گا، ایک دوسرے کو چیک کر بھی لیا کریں تاکہ پتہ چل جائے کہ کس طرح کے لوگ ہیں۔ جب نکاح کے اندر بند ہو جاتے ہیں پھر شرائط ہم ایسی رکھتے ہیں کہ پھر بڑا مسئلہ بن جاتا ہے۔ آگے عرض کرتا ہوں، نبی پاک صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ سے اپنی بیٹی کا رشتہ طے کر دیا جنگ بدر کے بعد نکاح کے حوالے سے۔ پھر دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک بات پہ آپ غور کریں۔ آپ نے حضرت بلال اور حضرت انس، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص تھے، یہ 2 صحابہ۔ ان کی اگر میں بات کروں تو وقت بیت جائے گا، اصل بات رہ جائے گی۔ آپ نے ان 2 صحابہ کو بھیجا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، حضرت عمر فاروق اور دیگر مہاجرین اور انصار صحابہ کے پاس کہ آپ جا کر ان کو دعوت دیں کہ آج میری بیٹی کا نکاح ہے۔ چنانچہ یہ 2 صحابہ کے نکاح کے لیے دعوت دی۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ نے پوچھا کہ علی مہر کے لیے آپ کے پاس کچھ ہے؟ تو آپ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، گھوڑا ہے، تلوار ہے، زیرہ ہے۔ تو آپ نے فرمایا اس زیرہ کو بیچ کر آپ مہر ادا کریں۔ تو وہ زیرہ مختلف روایات ہیں کہ 400 میں بکی، 480 میں اور 500 درہم میں۔ بارکہ 480 اور 500 والی روایت یہ مشہور ہے کہ 500 میں یا 480 میں آپ نے وہ زیرہ فروخت کر کے حق مہر ادا کیا۔ نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نکاح پڑھایا اور نکاح کے بعد شربت، کھجور، چھہارا، اس کے ساتھ جو مہمان تھے ان کی خاطرداری کی گئی، تواضع کی گئی۔ اس کے بعد نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدہ عائشہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو جہیز میں ایک چرپائی دی، ایک کمبل دیا، ایک تکیہ دیا جس کے اندر کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی، ایک مٹکا دیا پانی بھرنے والا، ایک لوٹا اور ایک چکی جہیز میں دیا۔ روایات میں آتا ہے کہ نبی پاک صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو جہیز اپنی بیٹی کو دیا تھا، یہ جو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے مہر کی رقم دی تھی، اس رقم سے آپ نے یہ جہیز خریدا تھا۔ بار کا مختلف روایات ملتی ہیں۔ اب یہاں پر مہر اور جہیز کے حوالے سے جو قابل غور بات ہے وہ یہ ہے کہ نبی پاک صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر کے حوالے سے عورت کا جو سٹیٹس تھا اس کو برقرار رکھا۔ عورت کے معیار کے مطابق آپ نے مہر مختص کیا اور جہیز کے حوالے سے آپ نے سادگی اختیار فرمائی۔ اب ہمارے معاشرے کے اندر ہم ایسی بیٹی کی، ایسی لڑکی کی تلاش میں ہوتے ہیں کہ جہاں سے ہماری یہ ایک ہرس اور لالچ بڑی نظریں ہوتی ہیں کہ جہاں سے ہمیں زیادہ جہیز ملے گا، موٹر سائیکل، گاڑی، پلاٹ، مکان وغیرہ وغیرہ۔ بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ تو بدعۃ منی، فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے، جسم کا حصہ ہے۔ اسی طرح ہر بیٹی اپنے والدین کے جسم کا حصہ ہے۔ وہ اپنے جسم کا حصہ آپ کو پیش کر رہا ہے اور پھر آپ کی لالچ اتنی کہ